बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं सलमान आबिद। पाकिस्तान में हालिया सैलाब के हवाले से जितनी आलमी इमदाद आ रही है, अब उसमें बुनियादी नोयत का सवाल ये बन गया है, क्या ये आलमी इमदाद चाहे गैर ममालिक से आ रही है, चाहे गैर मुल्की इदारों की जानिब से आ रही है, चाहे ओवरसीज़ पाकिस्तानी दे रहे हैं, चाहे पाकिस्तान के अंदर से बैठे लोग दे रहे हैं, चाहे इस्लामी ममालिक दे रहे हैं, क्या ये वाकई उन सैलाब मुतासरीन तक पैसे पहुंच सकेंगे, या इनके साथ भी वही सलूक होगा जो 2005 में ज़लज़ला के मुतासरीन और 2010 के सैलाब के मुतासरीन के साथ हम देख चुके हैं। इस तरह के हादसात जो है वो एक सतह पर अपॉर्चुनिटी भी बन जाते हैं, क्योंकि जब आप इस तरह के हादसात का शिकार होते हैं तो आलमी दुनिया में इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पे बहुत ज़्यादा माली इमदाद आती है ताकि उन मुतासरीन को रिलीफ दिया जा सके। लेकिन यहाँ उन आम मुतासरीन अफराद के मुकाबले में ये सियासी और माली लॉटरी बन जाती है पाकिस्तान की ताकतवर अशराफिया की। सियासतदान हो, इदारों के सरबराहान हो, ताकत के मराकज़ हों, सब इस गंगा जमुना में अपने हाथ धोते हैं, और जो पैसा सैलाब के मुतासरीन को लगना चाहिए वो इनकी तिजोरियों में जाता है, इनकी जेबों में जाता है। आज भी आप देखिए, लोग बुनियादी नोयत का ये सवाल उठा रहे हैं कि ये पैसा मुतासरीन तक पहुंचेगा या नहीं, और क्या मैकेनिज्म होगा इसका, वफाकी हुकूमत का, सूबाई हुकूमत का, ज़िले इंतज़ामिया का, कैसे जाएगा, क्या मुतासरीन तक जा सकेगा, या इस पर सियासत होगी, एक दूसरे पे लान तान, एक दूसरे पे इल्ज़ाम तराशियाँ, तेरा फंड, मेरा फंड, मैं आगे तू पीछे, और लोगों के अंदर नमूदो नुमाइश, जूस के डब्बे किसी को पिला दो, किसी को बिरयानी खिला दो, किसी को कुछ कर दो। वो भाई, उनका मसला ये नहीं है, इससे भी बढ़ के मसला ये है कि उनके घर बार तबाह हो गए हैं, कारोबार तबाह हो गए हैं, मवेशी उनके मारे गए हैं, उन तक कैसे जाएगा, कैसे चीज़ों को पहुँचाया जाएगा, ये एक बुनियादी नोयत का सवाल। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमने सब कुछ किया है पाकिस्तान में, लेकिन हमने कभी ट्रांसपेरेंसी, शफाफियत, जवाबदेही, निगरानी के निज़ाम को, सिस्टम को ठीक नहीं किया। और हम देखते हैं कि सैलाब के मुतासरीन का फंड उन लोगों तक मिल जाता है जो ज़्यादा मुतासिर नहीं होते, और जो ज़्यादा मुतासिर होते हैं, जो बहुत दूर दूर तक होते हैं, तो वहाँ तक तो रियासत की, हुकूमत की, इदारों की रसाई नहीं होती। आज भी हमारे दोस्तों ने गिला किया है कि बहुत सारी इमदाद सड़कों के किनारे बैठे हुए लोगों को मिल रही है, जो अंदर लोग इस वक्त तबाहकारियों का शिकार है, वहाँ तक तो बात पहुँच ही नहीं रही। और फिर एक बात यह कि फौरी इमदाद एक और चीज़ है, ये पैसा इसलिए भी आता है ताकि आप मुस्तकबिल की कोई मंसूबा बंदी कर सकें इस सैलाब से बचने के लिए। वो तो आपने करनी कोई नहीं, आप सारे के सारे बांट बूटने के नाम के ऊपर रसीदें बना के, वोचर बना के आप निकालते जाएंगे कि हमने बांट दिए। आपने कितने डैम बनाए, आपने सैलाब की तबाहकारियों से बचने के लिए क्या लॉन्ग टर्म मंसूबे बनाए, मिड टर्म मंसूबे बनाए, शॉर्ट टर्म मंसूबे बनाए, वो सवाल तो है। लोगों को पूछना चाहिए ना, ये जो पैसा आप लाए हैं बाहर से, ये कहाँ जाएगा, किसको जाएगा, हमें मिलेगा या नहीं मिलेगा जो हम मुतासरीन हैं। मीडिया का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, वो इसकी निगरानी करेगी ये पैसा कैसे खर्च हो रहा है, किन लोगों तक जा रहा है, किन की जेबों में जा रहा है, जिन लोगों की रिलीफ मिलना चाहिए उन तक पहुँच रहा है या नहीं पहुँच पा रहा। हमारे सियासी जमातें, हमारे सियासी कारकुन, आपके पास तो सिस्टम ही नहीं रहा, पॉलिटिकल सिस्टम, लोकल गवर्नमेंट का सिस्टम ही नहीं है जिसकी मदद से हम एक ज़्यादा ट्रांसपेरेंट तरीके से रिलीफ का काम कर सकते हैं। फिर हमने लोगों को भिखारी बना देते हैं सारे काम में, कोई हमारे पास नंबर, इदाद शुमार सही तरीके से नहीं होते, एक मफरूज़ों की बुनियाद के ऊपर सारी मनसूबा बंदी की जाती है। फिर बात यह है कि जो कोताही होती है, जैसे कहा गया कि अप्रैल, मई, जून में अलर्ट आए थे, तो आपने क्यों नहीं उसके ऊपर अमल दरामद किया, कितने उन जिम्मेदारान का आपने तयन किया, उनको जवाबदेह बनाया, उनको सजा दी। कहीं तो कुछ करके दिखाए ना, लोगों को लगे कि वाकई हम आगे सिस्टम बनाना चाहते हैं। ये क्या बात हुई कि इधर ज़लज़ले आए, इधर सैलाब आए, इधर कोई तबाहकारी हुई और आप आलमी दुनिया से भीख मांगने के लिए शुरू हो जाए। दुनिया आपको पैसे भी दे, दुनिया आपकी सपोर्ट भी करे, और फिर 2-4 साल के बाद, 2 साल के बाद, 3 साल के बाद फिर आ जाए, फिर आप हाथ फैलाना शुरू कर दें। आप इन इक़दामात से जो हंगामी बुनियादों पर हादसात की सूरत में होते हैं, उनसे बचने के लिए क्यों नहीं मनसूबा बंदी करते, क्यों नहीं ऐसे इदारे, ऐसे इक़दामात, ऐसे आलात
ایسی مشینریاں اختیار کرتے جو ہمیں اس طرح کے بحرانوں سے باہر نکال سکیں۔ یہ جو بیماریوں کی وبا پھوٹنے والی ہے، یہ جو مکانات بالکل مدھم ہو گئے ہیں، جن کے کاروبار تباہ ہو گئے ہیں، جن کی مویشی مر گئے ہیں سارے کے سارے، ان کو کیسے ڈیل کریں گے ہم؟ یہ سوال تو اٹھانا چاہیے نا۔ اگر یہ سوال اٹھایا جائے تو اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ ہم حکومت کو کرپٹ اور بدعنوان کہہ رہے ہیں۔ یہ اس لیے اٹھا رہے ہیں کہ بھئی تاکہ لوگوں کو تک ٹرانسپیرنسی کے طریقے سے پیسہ پہنچ سکے اور جائز لوگوں تک پہنچ سکے، مستحق لوگوں تک پہنچ سکے۔ تو میں پھر ایک سوال یہ اٹھاتا ہوں کہ اس وقت سب سے بڑی ذمہ داری یہ ہے کہ پیسہ آنا ایک بات، پیسے کا استعمال درست ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا ہے، اس پہ زیادہ توجہ دیں، اس پر اپنی دونوں آنکھیں کھلی رکھیں، ان کی کڑی نگرانی کریں، سوالات اٹھائیں، بار بار اٹھائیں، ان سے پوچھیں کہ کہاں لگائیں پیسے، لوگوں سے، متاثرین سے پوچھیں کہ آپ تک پیسے پہنچے ہیں نہیں پہنچے ہیں۔ اس میں ہمارے ڈسٹرکٹس کے جو لوگ ہیں، سماجی تنظیمیں ہیں، میڈیا کے لوگ ہیں، وہ ایسی کیس سٹڈیز نکال کے لائیں، متاثرین بتائیں کہ ہمیں کیا ملا ہے، بتا دیجئے ہمیں کیا دیا گیا۔ جو دعوے بڑے کیے جا رہے ہیں، وعدے بڑے کیے جا رہے ہیں، بڑے بڑے نعروں کے ساتھ، وہ کہاں ہے عملی طور پہ؟ ہمیں دکھائیں تو صحیح۔ کیونکہ اگر آپ یہ جواب دہی کریں گے، نگرانی کریں گے، سوالات اٹھائیں گے تو حکومت پہ دباؤ بڑھے گا نا، وگرنہ یہ حکومت جو ہے سارا کا سارا اس میں سے بیشتر حصہ ہڑپ کر جائے گی، اپنی ذاتی تجوریاں بھرے گی، اپنی ذاتی جیبیں بھرے گی۔ ان کی اپنی زندگیوں میں تو انقلاب آ جائے گا اس سارے عمل سے، لیکن جن کی زندگیوں میں بہتری آنی تھی، ان کی ریہیبلیٹیشن ہونی تھی، ان کے اندر چیزوں کو تبدیل ہونا تھا، وہ نہیں ہو سکے گا۔ یہ ایک سوالات ہیں، ان پہ سوچئے کہ کیسے ہم اپنا صوبائی سسٹم، ڈسٹرکٹ کا سسٹم، وفاقی سسٹم کے درمیان کوارڈینیشن کو بلڈ کر سکیں۔ پیسوں کی ڈسٹریبیوشن کرنے سے پہلے ہمارے پاس بلو پرنٹ ہونا چاہیے کہ تخمینہ کیا ہے، کس کی کیا ضرورت ہے، کتنی ضرورت ہے، اس کے مطابق کہاں کتنا ڈیمیج ہوا ہے، اس کے مطابق چیزوں کو کرنے کی کوشش کریں نا۔ ایک ہی اس میں تو ہم سب کچھ نہیں کر سکتے، ہر ایک کے نقصانات مختلف ہیں، ہر ایک کے تخمینے مختلف ہیں، ہر ایک کی مالیت مختلف ہے، ہر ایک کے اندر جو تباہی آئی ہے اس کی نوعیت مختلف ہے۔ یہ سب چیزیں اگر ہمارے پاس ہوں گی تو ہم اس کو بہتر طریقے سے اندازہ کر سکیں گے، اور یہ ذرا اکاؤنٹیبل کریں این ڈی ایم اے کو، پی ڈی ایم اے کو، ڈی ڈی ایم اے کو، جن کے یہ کام تھے وہ کیوں نہیں کام کر سکے۔ جو بھی وجوہات ہیں سامنے آنی چاہیے، اگر خامیاں وفاقی حکومت میں، صوبائی حکومتوں میں، تو وہ سامنے آنی چاہیے۔ ڈسٹرکٹ مینجمنٹ سسٹم کام نہیں کر رہا تو ان کو کام کریں، لیکن شفافیت سے جڑے سوالات اٹھائیں، کیونکہ پاکستان میں کرپشن ایک بڑا مسئلہ ہے، اور عمومی طور پہ ہم مسائل کا حل کرتے وقت سب کچھ کرتے ہیں، لیکن کرپشن سے جڑے معاملات کو پس پوچھ ڈال دیتے ہیں، جس سے ہوتا یہ ہے کہ سارے معاملات کرپشن کی نظر زیادہ ہو جاتے ہیں، اور جن لوگوں تک یہ چیزیں لگنی چاہیے، جن کے نام پر یہ پیسے آتے ہیں، وہاں تک وہ چیزیں نہیں پہنچ پاتی۔ یہی ہماری قومی سیاست کا المیہ بھی ہے، اور جو لوگ مجبور ہیں، محروم ہیں، اس وقت بڑے پریشان ہیں، ان تک وہ چیزیں نہیں پہنچ پاتی جو ان کا اصل میں سیاسی، سماجی حق بنتا تھا۔ اور اسی بنیاد پہ ریاستیں اور حکومتوں کی ذمہ داری سامنے آتی ہے کہ وہ متاثرین کے سامنے ایک زیادہ سے زیادہ مدد کر کے ان کو دوبارہ بحال کرنے کی کوشش کریں۔